नाज़रीन, ये एक कहानी नहीं बल्कि एक हकीकत है। मैं एमए पास था, नौकरी ना मिली तो फ्रूट की दुकान बना ली। एक दिन एक लड़की को देखा, इसके साथ एक बच्चा था जो मुझसे बार बार फ्रूट मांग रहा था। मैंने फ्रूट उठा कर दिया तो लड़की बोली, अगर मदद करना चाहते हो तो मुझे अपने घर ले जाओ। रात का वक्त है, मेरी इज्जत महफूज नहीं है, सुबह मैं चली जाऊंगी। मैं तरस खाकर उसे अपने घर ले आया और अलग कमरे में सुला दिया। रात 3 बजे वो बच्चा रोता हुआ आया और मुझे उठाकर अपनी माँ के कमरे में ले गया। मैं घबरा के कमरे में दाखिल हुआ तो सामने का मंजर देखकर मेरा कलेजा मुंह में आ गया, क्योंकि मेरे माँ बाप ने मुझे पढ़ाया लिखाया, मेरे लिए सब कुछ किया, लेकिन होश संभालने के बाद मैं इनके लिए कुछ नहीं कर पाया। दोस्तों, अगर कहानी अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना आपने। मैंने जब से होश संभाला, अपनी माँ को घर के खर्चे के लिए परेशान ही पाया। अब्बा जो कुछ भी कमा कर लाते सारे पैसे अम्मी के हाथ में रख देते थे। मेरे अब्बा एक मामूली मजदूर थे, दिन भर मेहनत करके आखिर में इनके हाथ कुछ पैसे ही आते थे और इन पैसों में से घर का खर्चा पूरा करना बहुत मुश्किल हो गया था, क्योंकि हमारे घर के वायद अब्बा कमाने वाले और हम 5 बंदे खाने वाले थे। मुझसे 2 छोटी बहनें और भी थीं। अम्मी अब्बा किसी न किसी तरह अपना पेट काट कर घर का खर्च चला रहे थे। मैं बचपन में से बहुत एहसास तबीयत का था। अम्मी अब्बा की परेशानी मेरी नज़रों से छुप न सकी थी। हालांकि अम्मी अब्बा कभी भी हम बच्चों के लिए सामने घर के खर्चे को लेकर कोई भी बात नहीं करते थे। मगर जब अम्मी खाना खाते हुए अचानक से पतली में झांक कर अपनी हाथ खाने से खींच लिया करती थी, तो मुझे अंदाज़ा हो जाता था कि लाजमी पतीली में सालन कम होगा। जब अम्मी ने हम लोगों के लिए अपनी भूख मार दी, अब्बा जब थके हारे काम से घर वापस आते और घर की मेहनत की कमाई अम्मी के हाथ में रखते, तो कुछ देर के लिए दोनों हाथ जोड़कर बैठ जाते कि इतने पैसों में से हम लोग कल क्या खिलाएंगे। अगर पैसे कम होते तो अम्मी दाल को पतला कर कर देती थी। यूं वो दाल 2 दिन तक लाजमी चल जाती थी। घर के इस माहौल ने जल्द ही मुझसे वो बचपन छीन लिया। मैं अपनी उम्र से कुछ ज़्यादा सोचने लगा। एक दिन अम्मी घर के सहन में उदास बैठी थी। मैं भी इस अम्मी के पास जाकर बैठ गया। अभी मैं मौज छुट्टी जमात में था। मैंने अम्मी से कहा कि मैं अम्मी कल से स्कूल नहीं जाऊंगा। मेरे मुंह से स्कूल ना जाने की बात सुनकर अम्मी ने चौंक कर मेरी तरफ देखा और फिर मुझसे पूछने लगी कि तुम क्यों स्कूल नहीं जाओगे? तुम्हें कुछ चाहिए तो मुझे बताओ, मैं तुम्हें ला दूंगी। मैंने मासूमियत से अम्मी का चेहरा देखा और फिर सर झुकाए मैंने अम्मी से कहा कि मैं भी कल अब्बा के साथ मेहनत मजदूरी करने जाऊंगा। इस तरह से घर नहीं ज़्यादा पैसे आ सकेंगे और आप पेट भर कर खाना खा सकेंगी। ये कहकर मैं सहन के फर्श को घोरने लगा था, जिसके सुर्ख पत्रों का रंग अब बिल्कुल मध्यम पड़ चुका था। अम्मी बिल्कुल खामोश रहीं। इनकी तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया। जब काफ़ी देर तक खामोशी का वक्फा तवील हो गया तो मैंने अम्मी की जानिब सर उठाकर देखा। अम्मी अपनी चादर में मुंह छुपाए अपने आंसू साफ कर रही थी। कुछ देर बाद अम्मी ने मुझसे कहा कि जब तुम पढ़ लिख कर अपनी ज़िंदगी में किसी ऊंचे मकाम पर पहुंचोगे तो तब मैं पेट भर कर ज़रूर खाना खाऊंगी, मगर अभी तुम्हें पढ़ना है, क्योंकि मजदूरी करने से तुम भी कभी अपना मुस्तकबिल नहीं बना सकते। और इसलिए और तुम्हारे अब्बा चाहते हैं कि तुम खूब दिल लगा कर पढ़ो, ताकि तुम बड़े होकर एक कामयाब इंसान बन सको। मैं बहुत गौर से अम्मी की बात सुन रहा था। अम्मी मुझसे बातें करते हुए दर्द आसमानों की जानिब देख रही थी। मुझे अपनी ज़िंदगी में एक कामयाब और बड़ा आदमी बनाने का ख्वाब इनकी आंखों में साफ दिखाई दे रहा था। अचानक अब्बा की तबीयत ख़राब हो गई थी। मैंने फ़ौरन से अब्बा को रिक्शे में बिठाया और दूसरी जानिब से अम्मी को आकर बैठ गई और इन दोनों बहनों को दरवाज़ा सही तरीके से बंद करने की ताकीद की। सो हम लोग अब्बा को लेकर अस्पताल की जानिब रवाना हो गए। अस्पताल पहुंचे ही अब्बा को इमरजेंसी में ले गया। डॉक्टरों के मुताबिक अब्बा को दिल का दौरा पड़ा था। मैं और अम्मी वहीं बाहर बैठे रहे। अम्मी मुसलसल रो रही थी। मैं इन्हें तसल्ली दे रहा था कि अब्बा को कुछ नहीं होगा, लेकिन इस वक्त कोई भी तसल्ली अम्मी पर असर नहीं कर रही थी। डॉक्टर ने कोई भी उम्मीद अल्फाज जवाब नहीं दिया था और अब तो काफ़ी देर गुजर चुकी थी। अब वो अभी तक बाहर नहीं आए थे। मेरी और अम्मी की नज़रें हर वक्त दरवाजे पर ही टिकी थीं।
آخر کار کافی دیر بعد ڈاکٹر باہر آئے اور انہوں نے ہم سے کہا ابا کو ساری رات ہسپتال میں ہی رکھنا پڑے گا۔ ابا کی طبیعت اب کچھ حد تک بہتر تھی۔ میں نے امی کو زبردستی گھر بھیج دیا اور خود وہیں پر رہا، حالانکہ امی چاہتی تھیں کہ میں گھر جاؤں کیونکہ اگلے دن میرا امتحان تھا، مگر میرے لیے ابا سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں تھا۔ اس وجہ سے میں ہسپتال میں ہی رکا، مگر امی ہسپتال سے گھر واپس چلی نہیں گئی تھیں اور میرے ساتھ وہیں بیٹھ رہیں۔ جب ڈاکٹر نے بھی بتا دیا تھا کہ ابا اب ٹھیک ہیں، مگر پھر بھی امی کا دل جانے کو گھبرا رہا تھا۔ صبح ہوتے ہی میں امتحان دینے چلا گیا کیونکہ آج میرا آخری امتحان تھا۔ دوپہر کے وقت جب میں دوبارہ ہسپتال پہنچا تو امی مجھے دیکھتے ہی مجھ سے لپٹ گئیں اور بری طرح سے رو رہی تھیں۔ میں نے خیریت سے امی کو دیکھا تو کیونکہ چند گھنٹے پہلے تو امی بالکل پرسکون تھی، پھر امی نے جو خبر مجھے سنائی اس نے میرے اعصاب پر بجلی گرا دی۔ میرے آنے سے کچھ دیر پہلے ابا کا انتقال ہو گیا تھا۔ میں اپنی جگہ سخت کھڑا رہ گیا، میرا دل غم سے پھٹ رہا تھا، مگر اس وقت مجھے ہمت رکھنی تھی۔ میں امی اور اپنی بہنوں کا سہارا بننا تھا۔ امی بری طرح سے رو رہی تھی، میری بھی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ ہم سب پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ابا کی میت کو گھر لے کر جانے کا انتظام ہو گیا تھا۔ جس وقت ہم لوگ ابا کی میت کو گھر لے کر پہنچے دوپہر ہو چکی تھی۔ گھر میں سبھی رشتہ دار جمع تھے۔ میری بہنیں بھی بری طرح سے رو رہی تھیں، مگر میں نے خود کو سب کے سامنے مضبوط ظاہر کیا اور سارے انتظامات کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد ابا کو دفنا دیا گیا۔ میں ان کی قبر کے پاس بیٹھ کر بہت دیر تک رویا تھا۔ اب وہ مجھے کامیاب ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے تھے، مگر ان کی زندگی نے انہیں اتنی مہلت ہی نہیں دی کہ وہ مجھے کامیاب ہوتے ہوئے دیکھ سکتے۔ اس وقت میرا دل غم سے پھٹ رہا تھا کیونکہ ابا نے ہر قدم پر میرا ساتھ دیا تھا۔ آج ان کے جانے کے بعد میں خود کو تنہا محسوس کر رہا تھا۔ باپ کا سایہ سر سے اٹھنے کے بعد کیسا محسوس ہوتا ہے یہ میں بہت اچھی طرح جان گیا تھا۔ ابا دونوں بہنوں کی شادی کی فکر دل میں لیے اس دنیا سے جا چکے تھے۔ میری دونوں بہنوں کی شادی کی عمر ہو چکی تھی، مگر ان کے لیے جو بھی رشتہ آتا ہمارے مالی حالات دیکھ کر واپس چلا جاتا تھا۔ اس وجہ سے میری دونوں بہنیں اب تک گھر میں ہی بیٹھی ہوئی تھیں اور ان کا کہیں بھی رشتہ طے نہیں ہوا تھا۔ امی ابا کو یہی فکر دن رات کھاتی رہتی تھی۔ اب دونوں بہنوں کی شادی کی ذمہ داری میرے سر پر تھی اور مجھے ہر حال میں اپنی یہ ذمہ داری نبھانی تھی۔ انہی دنوں میری بہن کے لیے ایک رشتہ آ گیا۔ امی سب چاہتی تھی کہ کسی بھی طرح سے اس کا رشتہ یہاں سے طے ہو جائے، مگر جس لڑکی کا باپ مر چکا ہو، اس بھائی بے روزگار بیٹھا ہو، اس گھر کی لڑکی سے کون رشتہ کرتا ہے؟ اس لیے ہر بار کی طرح اس رشتے سے بھی انکار ہو گیا۔ اس دن امی بہت روئی تھیں۔ امی کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ امی کو یہی فکر تھی کہ کہیں ان کی بیٹیاں باپ کے گھر کی دہلیز پر بیٹھی بوڑھی نہ ہو جائیں۔ میں امی کو تسلی دینے کی کوشش کرتا، مگر میں بھی جانتا تھا کہ اس وقت میری جیب میں کچھ نہیں ہے۔ اس وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ میں ہاتھ میں ڈگری لیے نوکری کی تلاش میں مارا مارا پھرنے لگا، مگر کہیں بھی رشوت کے بغیر مجھے نوکری نہیں مل رہی تھی۔ جہاں بھی نوکری کی تلاش میں جاتا وہ لوگ انٹرویو کے بعد مجھ سے رشوت مانگتے تھے۔ میں کئی بار انٹرویو میں پاس ہوا، مگر میرے پاس رشوت کے پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ہر بار ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور اس نوکری سے ہاتھ دھونے پڑتے تھے۔ یہ سب کچھ سوچ ہی رہا تھا کہ حالات نے مجھے ایک اور راستہ دکھایا۔ دن گزرتے گئے اور گھر کے اخراجات بڑھتے چلے گئے۔ نوکری کی تلاش میں ناکامی کے بعد میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں بچا تھا۔ آخر کار میں نے فروٹ کا کام مستقبل طور پر اپنا لیا اور ٹھیلا لگا کر روزی کمانا شروع کر دی۔ اب ہر صبح میں اپنا فروٹ ٹھیلا سجاتا، شہر کی سڑکوں پر نکل پڑتا اور دن بھر محنت کرتا۔ کبھی کم کمائی ہوتی، کبھی بہتر، مگر کم از کم گھر کا چولہا جلنے لگا تھا۔ میں نے اپنی ضروریات بھی کم کر دی تھیں تاکہ گھر کے اخراجات پورے ہو سکیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ میں اسی کام میں مصروف ہو گیا، مگر دل کے اندر کہیں نہ کہیں یہ احساس رہتا تھا کہ میں نے اتنی پڑھائی کے باوجود زندگی کا رخ ایک مختلف سمت میں موڑ لیا۔ لیکن پھر بھی
हिम्मत नहीं हारा था, क्योंकि अब मेरी जिम्मेदारी सिर्फ मेरी बहनें बल्कि मेरी माँ और बहनों की थी। इस तरह वक्त गुजरता गया, मेरी जेब खाली होती गई और उम्मीद भी टूटने लगी। एक दिन मैं बहुत मायूस होकर वापस घर आ रहा था कि अचानक एक गाड़ी मेरे सामने आकर रुकी। इस गाड़ी में से एक लड़की उतरी, इसके हाथ तकरीबन 2 साल का एक छोटा बच्चा भी था। लड़की के चेहरे पर शदीद परेशानी, खौफ और बेबसी साफ नजर आ रही थी। वो इधर उधर घबराहट में देख रही थी, जैसे किसी से छुपने की कोशिश कर रही हो। कुछ देर वो मेरे ही फ्रूट के ठेले के करीब आकर खड़ी हो गई। इसने अपने दुपट्टे से अपना चेहरा आधा ढांप रखा था और बच्चे का हाथ मजबूती से पकड़ा हुआ था। बच्चा काफ़ी देर से भूखा लग रहा था। वो रोने लगा और बार बार इस लड़की से कह रहा था कि उसे कुछ खाने को चाहिए। लड़की पहले उसे बहलाती रही, मगर इसके पास कुछ न था। इसके अंदाज से साफ लग रहा था कि इसके पास पैसे नहीं हैं, वो बहुत बड़ी मुश्किल में है। मैं ये सब खामोशी से देख रहा था। बच्चे की हालत मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। आखिरकार मैंने अपने ठेले से एक फ्रूट उठाया और बच्चे के हाथ में दे दिया। नाज़रीन, कहानी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर रखना। बच्चे ने फ़ौरन फ्रूट पकड़ लिया और भूखेपन में उसे खाने लगा। लड़की ने एक लम्हे के लिए मेरी तरफ देखा और इसकी आंखों में शुक्रगुजारी भी थी और परेशानी भी। फिर इसने घबरा कर फ़ौरन कहा कि उसके पास देने के लिए पैसे नहीं हैं, मगर मैंने नरमी से उसे रोक दिया और कहा कि ये कोई मसला नहीं है, बच्चा है, उसे लेने दें। मेरी ये बात सुनकर वो लड़की खामोश हो गई, मगर इसकी आंखों में आंसू आ गए। कुछ देर वो यूं ही खड़ी रही, जैसे कुछ कहना चाह रही हो, मगर हिम्मत नहीं कर पा रही थी। फिर अचानक इसने हल्की आवाज़ में कहा कि अगर मैं वाकई ही मदद करना चाहता हूँ तो आप अपने साथ अपने घर ले जाओ, क्योंकि शाम होने को है। और वो खुद को महफूज महसूस नहीं कर रही थी। इसकी बात सुनकर मैं कुछ देर के लिए खामोश रह गया। मैं सिर्फ एक आम सा फ्रूट बेचने वाला था। मेरे घर के हालात भी ज़्यादा अच्छे नहीं थे, मगर इसकी घबराहट और आंखों में खौफ देखकर दिल मान गया कि उसे यूं अकेला छोड़ देना ठीक नहीं होगा। मैंने थोड़ा सोचकर फैसला किया और कहा कि ठीक है, तुम अभी मेरे साथ चल सकती हो, मगर सिर्फ आज रात के लिए। सुबह हम देखेंगे कि क्या करना है। फिर मैं इस लड़की और बच्चे को अपने साथ घर ले आया। जब हम घर पहुंचे तो मेरी अम्मी और बहनें इन्हें देखकर हैरान रह गईं। अम्मी के चेहरे पर फ़ौरन तफ्तीश के आसार आ गए और इन्होंने मुझे अलग ले जाकर पूछा कि ये कौन है और मैं इन्हें घर क्यों ले आया हूँ। मैंने अम्मी को सारी बात बताई, कैसे वो लड़की सड़क पर परेशान थी और बच्चे की हालत देखकर मैं उसे अकेला नहीं छोड़ सकता था। अम्मी खामोश हो गईं, मगर इनके चेहरे से वाज़ेह था कि वो पूरी तरह मुतमईन नहीं हैं। फिर भी उन्होंने इस लड़की और बच्चे को कुछ खाने को दिया और इन्हें एक कमरे में आराम करने की इजाज़त दे दी। नाज़रीन, कहानी अच्छी लगी हो तो आपने कमेंट्स में ज़रूर बताना है। रात काफ़ी गुजर चुकी थी, सब अपने कमरों में जा चुके थे, मगर मेरी आंखों से नींद गायब थी। मैं बार बार यही सोच रहा था कि आखिर ये लड़की कौन है, कहाँ से आई है और इसकी कहानी क्या है। आधी रात के करीब अचानक घर के दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी और साथ ही बाहर गाड़ियों की आवाज़ें भी आने लगीं। मैं फ़ौरन उठकर बाहर आया और दरवाज़ा मुसलसल बज रहा था। घर के सब अफराद भी घबरा कर बाहर आ गए थे। जैसे मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने पुलिस की गाड़ी खड़ी थी और 2 आदमी सख्त लहजे में मेरे घर में दाखिल हुए और इनके पीछे पुलिस वाले भी मौजूद थे। इनमें से एक आदमी ने बगैर कुछ पूछे मेरा गिरबान पकड़ लिया और गुस्से से कहा कि मेरी बेटी कहाँ है। मैं ये सुनकर सख्त रह गया। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये कौन लोग हैं और क्या बात कर रहे हैं। अचानक इसी लम्हे वो लड़की भी कमरे से बाहर आ गई थी। जैसे ही इसने अपने वालिद को देखा, वो रोते हुए सीधा इनके गले जा लगी और इस आदमी के चेहरे पर एक लम्हे में गुस्सा ख़त्म हो गया और वो अपनी बेटी को देखकर टूट सा गया। फिर इस लड़की ने रोते हुए सारी हकीकत बता दी कि वो घर से भागी नहीं थी,
بلکہ ایک مشکل صورتحال میں پھنس گئی تھیں اور راستے میں میری مدد سے محفوظ جگہ پہنچی تھیں۔ اس نے واضح کیا کہ میں نے اس کی ضرورت صرف مدد کی تھی، کوئی غلط بات نہیں کہی تھی۔ یہ سن کر اس آدمی کا سارا غصہ شرمندگی میں بدل گیا۔ اس نے فوراً میرے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگی کہ اس نے بغیر حقیقت جانے مجھ پر شک کیا اور پولیس تک لے آیا۔ وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ وہ اپنی بیٹی کی پریشانی میں اندھا ہو گیا تھا۔ پولیس نے بھی ساری صورتحال سمجھ کر معاملہ ختم کر دیا اور وہ آدمی اپنی بیٹی کو ساتھ لے جانے لگا۔ جاتے جاتے اس نے مجھ سے کہا کہ اگر کبھی ضرورت پڑی تو ضرور اس سے رابطہ کروں، مگر جاتے جاتے اس نے اپنا کارڈ مجھے دے دیا اور کہا کہ اگر کبھی ضرورت پڑے تو ضرور مجھ سے ملنا۔ میں خاموشی سے وہ کارڈ ہاتھ میں لے کر گھر لوٹ آیا۔ دل میں عجیب سی کیفیت تھی، نہ پوری خوشی نہ پورا سکون، مگر یہ ضرور تھا کہ میں نے کسی کی مدد کی تھی اور اس کا نتیجہ بھی اللہ نے مجھے دکھا دیا تھا۔ 2 ہفتے گزر گئے اور اس کے بعد ایک دن میں حسب معمول گھر پر موجود تھا کہ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے وہی آدمی کھڑا تھا، مگر اس بار اس کے انداز میں نرمی اور احترام تھا۔ اس نے مجھے سلام کیا اور کہا کہ وہ مجھے ایک بار پھر ملنے آیا ہے، تو میں نے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے میں حیران تھا کہ آخر اب کیا بات ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ میری سچائی اور ایمانداری سے بہت متاثر ہوا ہے، اس لیے وہ چاہتا ہے کہ میں اس کی کمپنی میں مستقبل نوکری شروع کر دوں۔ میں کچھ لمحے خاموش رہا، پھر ایستا سے کہا کہ میں نے جو کیا وہ صرف ایک انسان ہونے کے ناطے کیا تھا، اس میں کسی اور صلے کی امید نہیں تھی۔ مگر اس نے مسکرا کر کہا کہ یہی بات اسے سب سے زیادہ پسند آئی ہے۔ پھر اس نے واضح کیا کہ یہ نوکری خیرات نہیں بلکہ میری قابلیت اور ایمانداری کی بنیاد پر ہے۔ اگلے دن میں اس کے دفتر گیا اور باقاعدہ اپنی نئی زندگی کا آغاز کیا۔ پہلی بار مجھے لگا کہ شاید میری محنت اور نیکی واقعی ہی رہ نہیں گئی تھی۔ گھر واپس آیا تو امی دروازے پر حسب معمول بیٹھی میرا انتظار کر رہی تھیں۔ میں نے ان کے سامنے ایستا سے کہا، امی مجھے نوکری مل گئی ہے۔ امی چند لمحے کی خاموش رہیں، پھر ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر یہ آنسو دیکھ کر نہیں بلکہ صبر کے بیٹھے پھل تھے۔ انہوں نے مجھے سینے سے لگا لیا اور بس یہی کہا کہ بیٹا، اللہ نے ہماری سن لی ہے۔ کاش آج تمہارے بابا زندہ ہوتے تو تمہیں یہ اس نوکری میں دیکھ کر کتنے خوش ہوتے۔ میں خاموش تھا مگر دل میں ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے برسوں کا بوجھ اتر گیا ہو۔ اب میرے سامنے ایک ہی مقصد تھا، اپنی محنت سے اپنے گھر والوں کے لیے خواب پورا کرنا اور اپنی بہنوں کی زندگی سنوارنا۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو کہانی؟ یہ تھی آج کی سٹوری۔ پلیز آپ لوگوں سے گزارش ہے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے رکھیں۔ اللہ حافظ۔